अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपको अपने चैनल में वेलकम कहती हूँ। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा ही मेहरबान और नहायत ही रहम करने वाला है। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या हबीबल्लाह। नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का एक मोजज़ा बयान करने जा रही हूँ नाज़रीन, जो कि नहायत ही दिलचस्प और सबक आमोज है। नाज़रीन, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का मोजज़ा जानने के लिए मेरे साथ रहिएगा कि किस तरह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने एक शख्स के कहने पर उसकी बीवी को अल्लाह के हुक्म से जिंदा किया, फिर उसकी बीवी शहजादे के पास क्यों गई और शहजादे के पास जाने के बाद उसके शोहर ने उसके साथ क्या किया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने उस औरत के साथ दोबारा क्या किया। वीडियो का आगाज करती हूँ। नाज़रीन, बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी बीवी नहायत ही हसीन थी, जिस पर वो इसराइली फरिश्ता था। चुनाचे जब इस औरत का इंतकाल हो गया तो इस इसराइली को बड़ा कलक हुआ और एक मुद्दत तक वो इस औरत की कब्र पर बैठा रोता रहा। इत्फाकन हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का इधर से गुजर हुआ तो उन्होंने इस इसराइली को परेशान हाल देखकर इसका सबब मालूम किया। जब इसराइली ने अपना वाकया बयान किया, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने दरियाफ्त फरमाया, क्या तू चाहता है कि मैं इसको तेरे लिए जिंदा कर दूं? इसने अर्ज किया कि हाँ हजूर, यही मैं चाहता हूँ। चुनाचे जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस कब्र के मुर्दे को आवाज दी तो कब्र से एक हबशी गुलाम, जिसके नाक के नथनों, आँखों और इसके जिस्म के दूसरे सुराखों से आग की लिपटें उठ रही थी। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को देखते ही गुलाम ने कलमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह ईसा रूहुल्लाह। इसराइली ने ये देखकर अर्ज किया, हजूर मुझसे गलती हो गई, मेरी बीवी की कब्र तो दूसरी है। ये सुनकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने हबशी को हुक्म दिया कि तुम अपनी कब्र में वापस हो जाओ। चुनाचे वो मुर्दा होकर गिर गया और इसकी कब्र को मिट्टी से छुपा दिया गया। फिर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने इस दूसरी कब्र की जानब तवज्जो फरमाई और हुक्म दिया, है साहिबे कब्र अल्लाह के हुक्म से जिंदा हो जा। चुनाचे कब्र फटी और इसमें से एक औरत सर से गर्द झाड़ती हुई बाहर आ गई, जिसको देखकर इसराइली बोला, या रूहुल्लाह, मेरी बीवी यही है। और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हुक्म से वो इसराइली अपनी बीवी को हमरा लेकर वापस होने लगा, मगर अरसे से जागा हुआ था, इसीलिए इस पर नींद का गलबा हो गया। उसने बीवी से कहा कि तेरी कब्र पर गिरिया जारी और बेदारी ने मुझे हलाक कर दिया है, इसलिए मैं चाहता हूँ कि कुछ देर आराम कर लूं। बीवी कहने लगी कि हाँ, आप आराम कर लीजिए। चुनाचे वो इसराइली बीवी के जानों पर सर रखकर सो गया। इतने में एक घोड़े पर सवार एक शहजादे का उधर से गुजर हुआ, जो अपने जमाने का यकता हसीन था, जिसको देखकर शहजादी अज खुद फरिफ्ता हो गई और इसका दिल काबू में न रहा। उसने शोहर का सर जानों से नीचे रखा और फरते मोहब्बत और गलबा इश्क से मजबूर होकर शहजादे के सामने जा खड़ी हुई। इधर जैसे ही शहजादे की नजर उस पर पड़ी, वो भी इसको देखकर इस पर फरिफ्ता हो गया और औरत की ख्वाहिश पर इसको अपने घोड़े पर बिठा कर ले गया। चुनाचे इसके शोहर ने बेदार होकर जब अपनी बीवी को न पाया तो नहायत ही परेशान हो गया और इसके मिलने की तदबीर सोचने लगा। सोचते सोचते आखिर उसके निशान कदम पर चलकर अपनी बीवी को तलाश कर लिया, जो शहजादे के पास पहुंच चुकी थी। इसको देखकर इसराइली ने शहजादे से अर्ज किया, ये मेरी बीवी है, आप इसको छोड़ दीजिए। अभी शहजादा कुछ कहने भी ना पाया था कि उस औरत ने कहा, मैं तेरी बीवी नहीं बल्कि शहजादे की लोंडी हूँ। ये सुनकर शहजादा इसराइली से कहने लगा, क्या मुझसे मेरी लोंडी को लेना चाहता है?
اس نے کہا خدا کی قسم یہ میری بیوی ہے جس کو میرے سردار حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے مرنے کے بعد میرے لیے اللہ کے حکم سے دوبارہ زندہ کیا ہے۔ ابھی یہ گفتگو ہو رہی تھی کہ اتفاقاً حضرت عیسیٰ علیہ السلام بھی وہاں تشریف لے آئے، جن کو دیکھ کر اسرائیلی کہنے لگا یا روح اللہ، کیا یہ میری وہ بیوی نہیں جس کو آپ نے میرے لیے اللہ کے حکم سے زندہ کیا تھا؟ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ ہاں یہ وہی ہے۔ یہ سن کر عورت کہنے لگی یا روح اللہ، یہ شخص جھوٹا ہے، میں تو اس شہزادے کی لونڈی ہوں۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کیا تو وہ عورت نہیں جس کو میں نے اللہ کے حکم سے زندہ کیا ہے؟ عورت نے کہا یا روح اللہ، با خدا میں وہ نہیں ہوں۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا جو جان خدا کے حکم سے میں نے تجھے دی تھی اس کو واپس کر دے۔ یہ سنتے ہی وہ عورت پھر مردہ ہو کر گر پڑی، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام فرمانے لگے جو شخص ایسے آدمی کو دیکھنا چاہے جو کافر مرا تھا اور زندہ ہو کر ایمان لایا تو وہ اس حبشی غلام کو دیکھ لے جو پھر ایمان کی حالت میں مرا ہے، اور جو کوئی ایسے شخص کو دیکھنا چاہے جو مومن مرا تھا پھر اللہ نے اس کو زندہ کیا اور وہ کافر ہو کر حالت کفر میں مر گیا تو وہ اس عورت کو دیکھ لے۔ اس واقعے کو دیکھ کر اسرائیلی نے قسم کھائی کہ اب کبھی نکاح نہ کروں گا، اور میدانوں کی طرف نکل گیا جہاں اللہ کی عبادت میں مصروف رہ کر اسے موت آ گئی۔ اللہ اس پر رحم فرمائے۔ ناظرین، اس واقعے سے جو ابھی میں نے آپ کو بیان کیا ہے، ناظرین اس سے کیا ہمیں سبق ملتا ہے؟ یہی نہ کہ نبی اور رسول کے اقرار اور انکار کا نتیجہ اس حقائق سے جو میں نے آپ کو بیان کی ہے اس سے ظاہر ہوتا ہے، اور یہ سبق ہمیں ملتا ہے کہ کامیابی اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت اور محبت سے ہی مل سکتی ہے۔ چنانچہ ہمیں بھی چاہیے کہ ہر حال میں اپنے نبی کی اطاعت کو سامنے رکھیں، چاہے دل مانے یا نہ مانے، لیکن نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں کو لازمی اپنایا جائے، اور اللہ اس واقعے سے سبق حاصل کر کے عمل کرنے کی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ آج کی اس ویڈیو میں اتنا ہی۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگتی ہو تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور اگر میرے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں، ساتھ والے بیل کے آئیکن کو کلک کرنا مت بھولیے گا تاکہ میری ہر نئی آنے والی ویڈیو کی اپڈیٹ آپ تک پہنچتی رہے۔ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں کیجیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔